बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साहिबो चैनल सदाई जहानिया के मेज़बान अशरफ अदीब मशदी का अस्सलाम कबूल कीजिए। मैं कुछ दिनों से मुख्तलिफ़ कॉलेजेस के होनहार तलबा के इंटरव्यूज़ रिकॉर्ड करके आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूँ। इस वक्त मेरे पहलू में पंजाब कॉलेज जहानिया के होनहार तालिब इल्म अब्राहम आशिर मौजूद हैं। ये आशर नदीम साहब के साहिबजादे हैं, जो जहानिया के चर्च में पास्टर भी हैं और साथ साथ 113 टेन्नार के एक मिशन स्कूल में वो टीचर भी हैं। मारूफ माहिर तालीम अनायत मसीह साहब के ये रिश्ते में पोते लगते हैं और डॉक्टर आशिर जावेद साहब के ये भतीजे रिश्तेदारी में लगते हैं। माशाल्लाह ये सारी ही फैमिली तालीम के साथ अटैच है और ज़हीन व फ़तीन है। अब्राहम आशिर ने ये 2004 में पैदा हुए और 2021 में इन्होंने पूरे 1100 में से 1100 नंबर हासिल करके मैट्रिक का इम्तहान पास किया और फिर पंजाब कॉलेज में इन्होंने दाखिला लिया। नॉन मेडिकल के ये तालिब इल्म हैं और इन्होंने माशाअल्लाह अब 2022 में 466 नंबर हासिल किए हैं और इनका फ़ीसदी 93% बनता है और मैं तवक्को करता हूँ कि ये सेकंड ईयर में भी अपनी इस रूटीन को बरकरार रखते हुए आगे चलेंगे। ये छोटे छोटे मैं इनसे सवालात करूँगा और यकीनी तौर पर इनके जो जवाबात होंगे वो बहुत से इसके साथी तलबा के लिए और दीगर तलबा के लिए मशाल राह साबित होंगे, क्योंकि बहुत से तालिब इल्म ऐसे होते हैं जिनके मामलात, जिनकी मुश्किलात, जिनके टारगेट्स एक जैसे होते हैं। तो मैं आपको खुशामदीद कहता हूँ। अब्राहम बेटा, आप बताइए कि जब आप गवर्नमेंट मॉडल हाई स्कूल जहानिया में दाखिल हुए तो उस वक्त आपके क्या जज्बात थे, और जब गवर्नमेंट मॉडल हाई स्कूल जहानिया से आप 1100 में से 1100 नंबर लेके निकले, उस वक्त आपके क्या ख़यालात थे और वो कौन से असातिज़ा थे जिनसे आप बहुत ज़्यादा मुतासर हुए? जी वालेकुम सलाम। जब मैं 8वीं क्लास में था तो मेरे कुछ फ़ेलोज़ कहते थे कि हमने जी अज़ीज़ भट्टी साहब के पास जाना है। तो इसी उम्मीद के साथ मैं भी अज़ीज़ साहब की क्लास में दाखिल हुआ और यकीनन वो मेरे लिए आइडियल पर्सन भी हैं। उन जैसी फ़िज़िक्स तो कोई भी नहीं पढ़ा सकता इस जहानिया शहर में। और जब मैं 1100 नंबर लेके इस गवर्नमेंट मॉडल हाई स्कूल से गया तो यकीनन मुझे बड़ी खुशी हुई और इन्हीं मार्क्स की वजह से मुझे पंजाब कॉलेज जहानिया में स्कॉलरशिप भी मिल गया, जिसकी वजह से मेरी ओवरऑल फ़ीस माफ़ हो गई थी। ये अब्राहम, आप मुस्तकबिल में डॉक्टर बनना चाहते हैं और इसी ख्याल से आपने मेडिकल के शोबे में दाखिला लिया और माशाल्लाह आपके 466 नंबर भी बताते हैं कि आपको काफ़ी हद तक कमांड हासिल है अपने इन सब्जेक्ट्स पर। और बायो में आप क्या फ़ील करते हैं? कुछ तलबा काफ़ी दिक्कत महसूस करते हैं, आपको बायो कैसी महसूस होती है? जी, बायोलॉजी मेरा फेवरेट सब्जेक्ट भी है और मुझे तो कभी मुश्किल फ़ील नहीं हुई। कुछ कंसेप्ट्स होते हैं लेकिन उस्ताज़ा से क्लियर हो जाते हैं, तो इसमें कोई डिफ़िकल्टी नहीं है। सेकंड ईयर की बायो तो वैसे ही आसान है, फर्स्ट ईयर की बायो थोड़ी लेंथी थी लेकिन सेकंड ईयर में काम ईज़ी है। अच्छा, तो ये अपना बायो में आपको पंजाब कॉलेज में आपके कौन से टीचर हैं जो आपको बायो पढ़ाते हैं और जिनके अपने कॉन्सेप्ट्स क्लियर हों, वही तलबा के कॉन्सेप्ट्स क्लियर करवा सकते हैं? तो वो कौन से सर हैं जो आपको बायो पढ़ाते हैं और आपके दिलो दिमाग में वो इस सब्जेक्ट के इसरार और रमूज़ डाल देते हैं? जी, पंजाब कॉलेज जहानिया में हमें डॉक्टर शाहिद मलिक साहब बायोलॉजी का सब्जेक्ट पढ़ाते हैं और वो इस वक्त पीएचडी भी कर रहे हैं मुल्तान से, साथ वो हमें फ़र्स्ट टाइम कॉलेज में पढ़ाते भी हैं। तो यकीनन वो काफ़ी तजर्बाकार उस्ताद हैं, उनका तजर्बा काफ़ी ज़्यादा है और एक एक पॉइंट को वो वाइट बोर्ड पे लिख कर कलरफुल मार्कर से डायग्राम के ज़रिए नोट्स बनवा कर एक्स्ट्रा डायग्राम ऐड करवा कर वो क्लियर करते हैं अपना पॉइंट, और बायो की तैयारी के लिहाज से वो काफ़ी अच्छी तैयारी करवा रहे हैं।
अच्छा, तो इसके साथ साथ क्या आपको एकेडमी की ज़रूरत भी महसूस होती है? अगर आप इस बाब में एकेडमी से वाबस्ता हैं तो वो कौन सी एकेडमी है, और उस एकेडमी में कौन से टीचर ऐसे हैं जिनसे आप बहुत मुतासर होते हैं, ख़ासकर अपने मेडिकल के सब्जेक्ट के हवाले से? जी, एकेडमी के हवाले से मैं सुफ़ा एजुकेशन सिस्टम में पढ़ता हूँ, और वहाँ के सारे टीचर ही मेरे लिए आइडियल हैं। सारे टीचर्स की मैं दिल से रिस्पेक्ट भी करता हूँ। सब टीचर बहुत काबिल एहतराम हैं। पढ़ाने का लिहाज हो या टेस्टिंग हो, तो सुफ़ा एजुकेशन एजुकेशन सिस्टम बेस्ट है। और मैं सेटिस्फाइड हूँ। हनीफ साहब बायोलॉजी का सब्जेक्ट पढ़ाते हैं, तो एक एक पॉइंट को वो क्लियर करते हैं, बुक टू बुक वो मतलब कि लेके चलते हैं पॉइंट्स को। इसी तरह वसीम साहब केमिस्ट्री पढ़ाते हैं, जीएम साहब इंग्लिश पढ़ाते हैं, फैज़ आलम साहब फिज़िक्स पढ़ाते हैं। तो ओवरऑल सिस्टम काफ़ी अच्छा है। मैं तो फुली सेटिस्फाइड हूँ अकेडमी से। अच्छा, जो इस एकेडमी में आप कितने बजे जाते हैं और कितने बजे आप अपनी वो जो इल्मी तशनगी और प्यास होती है वो बुझाने के बाद आप घर लौटते हैं, और फिर घर आके आप कितने घंटे पढ़ते हैं? जी, एकेडमी का टाइम 2:30 बजे है, तो 2:30 बजे मैं जाता हूँ। जाते ही 2 टेस्ट होते हैं पहले, उसके बाद फिर 3 लेक्चर्स होते हैं। 3 लेक्चर्स के बाद मैं घर आता हूँ। तो उसके बाद फिर मैं उर्दू के लिए एक एकेडमी चला जाता हूँ 1.5 घंटे के लिए। फिर वहाँ से घर आके मैं तकरीबन 4-5 घंटे रात को पढ़ता हूँ, फिर 3-4 घंटे सुबह के वक्त पढ़ता हूँ। तकरीबन 8-9 घंटे पढ़ता हूँ एक दिन में। वाकई ये जो आप अपनी टाइमिंग बता रहे हैं, बहुत से लोग कहते हैं कि सुबह के वक्त उठ के पढ़ने का एक अपना मज़ा होता है। तमाम वो बोझ जो दिन भर की थकावट की वजह से आपके दिलो दिमाग पर हावी होता है, वो बोझ एक साइड पे होता है। आप हल्के फुल्के होके सुबह जब पढ़ते हैं तो हर चीज़ आपके दिलो दिमाग में उतरती चली जाती है। तो ये बड़ी अच्छी बात है। अच्छा, आप रट्टा सिस्टम के बारे में आपका क्या ख्याल है? क्या आप इसके सहारे इम्तहानात पास करते हैं, या कि जो सब्जेक्ट भी आप लेते हैं, जो अबारत भी आप लेते हैं, उसकी रूह को समझ के फिर आप उसको समझते हैं, तो फिर आपको वो ऐसी अजबर होती है कि दिमाग से निकलती नहीं है? कौन सा तरीका आप इख्तियार करते? जी, कंसेप्ट का होना भी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि कुछ पेपर्स अब बोर्ड की पॉलिसी के मुताबिक कंसेप्चुअल भी आ रहे हैं। तो मैं वैसे ये है कि कॉन्सेप्ट पूरा लेता हूँ, और रटा भी साथ मतलब कि लाइन टू लाइन पढ़ता हूँ, और उसी को बुक की वर्डिंग को यूज़ करता हूँ। खुद से मैं लिखने की कोशिश नहीं करता, क्योंकि वो गैप में या कम्प्रीहेंसिवली कोई गलती हो जाए तो उसकी गलती से बचने के लिए मैं मतलब कि रट्टा को सपोर्ट करता हूँ। लेकिन रट्टा ऐसे नहीं कि बस अंधाधुंध लगाई जाए, कॉन्सेप्ट भी पूरा उसका होना चाहिए। अब्राहम के गुफ्तगू जारी है, और वाकई ये बाहिम्मत नौजवान हैं। और ऐसे ही नौजवानों के बारे में अल्लामा इकबाल ने कहा था, उकाबी रूह जब बेदार होती है जवानों में, उकाबी रूह जब बेदार होती है जवानों में, नज़र आती है उनको अपनी मंजिल आसमानों में। न हो नौमीद नौमीदी ज़वाल इल्म और अरफा है, उम्मीद मर्द मोमन है खुदा के राजदानों में। तो हकीकत है कि जब इंसान तहैया कर ले तो वो, ये जवानी की उम्र ऐसी होती है, लड़कपन और जवानी ये ज़िंदगी का सुनहरी दौर होता है, और इस दौर में इंसान जो तहैया कर ले और फिर मेहनत भी जारी रखे, तो खुदा कभी किसी की मेहनत ज़ाय नहीं करते। वो एक और शेर है कि नामी कोई बग़ैर मुशक्क़त नहीं हुआ, नामी कोई बग़ैर मुशक्क़त नहीं हुआ, 100 बार जब अकीक कटा तब नगी हुआ। तो अब्राहम बेटे, जब आप ये सब कुछ कर रहे हैं, आपके 466 नंबर फर्स्ट ईयर में आ गए, तो आपके जहन में एक टारगेट होगा कि मैंने एफएससी के इम्तहान में इतने नंबर हासिल करके इतनी परसेंटेज हासिल करनी है, और फिर इंट्री टेस्ट आपकी अगली मंजिल होगी। तो इसके बारे में आपने क्या टारगेट सेट किए हैं जहन में? जी, सबसे पहले तो टारगेट मेरा एफएससी का ये है कि मैं और मेहनत करके अगर सेकंड ईयर में 480 तक अप्रोच करूं, तो मेरे 1040 नंबर बन जाएंगे एफएससी में। और डॉक्टर बनने के लिए ज़ाहिर बात है आपको इंट्री टेस्ट पास करना ज़रूरी है, और सिर्फ पास नहीं करना, उसमें डिस्टिंक्शन हासिल करनी पड़ती है।
تو اپروچ یہی رہے گی کہ 185 180 سے ابو انٹری ٹیسٹ میں مارکس ہوں تاکہ کسی بھی یونیورسٹی کی میرٹ لسٹ میں میرا نام بن جائے. اچھا جی، واقعی کل میری فیس بک آئی ڈی پہ ایک نوجوان لڑکی ایم کیٹ کے حوالے سے انہوں نے بڑا بلیغ لیکچر دیا. میرا ابراہیم عاشر سے بھی میں یہ التماس کرتا ہوں کہ آپ وہ ضرور پڑھیے، وہ ضرور سنیے، اور وہ لڑکے جو اس راہ سے گزر چکے ہیں ان سے معلومات ضرور لیجیے. اور حقیقت ہے کہ انٹری ٹیسٹ کے لیے بہت محنت کرنا پڑتی ہے، بہت سا وقت دینا پڑتا ہے. وہاں جب وہ ٹریننگ دے رہے ہوتے ہیں تو وہ طلباء جو بہت زیادہ سوال کرتے ہیں، کچھ لڑکے ان پہ ہنستے بھی ہیں کہ آپ سوال پہ سوال کیے جا رہے ہیں، لیکن یاد رکھو جو زیادہ پوچھتا ہے وہ زیادہ سیکھتا ہے. تو آپ کے ذہن میں کیا خیال ہے؟ ملتان میں کئی اکیڈمیاں ہیں جو سال ہر سال سے پڑھا رہی ہیں اور بہت اچھے نتائج دے رہی ہیں، اور آپ کے لیے یہ بڑی خوش قسمتی ہے کہ فیض عالم صاحب جو فزکس میں بہت مقام رکھتے ہیں، ڈاکٹر شاہد ملک صاحب بہت تعلیم کے میدان میں بہت آگے ہیں، پھر محمد حنیف صاحب اور وسیم صاحب کیمسٹری کے میدان میں اپنا ثانی نہیں رکھتے. اللہ ان سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھیں. یہ جہانیہ کے وہ تراشے ہوئے ہیرے ہیں جنہوں نے آگے بہت سے اور ہیرے تراشنے کا عزم کر رکھا ہے. تو کیا وہ اٹھتے بیٹھتے یہ تمام اساتذہ آپ کی حوصلہ افزائی اور گائیڈ لائن دیتے ہیں کہ یوں ایم کیٹ کی تیاری کرنی ہے؟ جی مکمل طور پر گائیڈنس حاصل ہے ہمیں اکیڈمی سے، بلکہ وسیم صاحب نے تو خود کہا ہے کہ وہ ہمارے ایڈمیشنز جو ہیں سٹارز اکیڈمی میں ملتان میں کروائیں گے، اور خصوصی جو پیکج میں رعایت ہوگی وہ وسیم صاحب کروائیں گے. اچھا، تو یہ اپنا آپ کے امتحانات اب کب شروع ہو رہے ہیں ایف ایس سی کے سیکنڈ ایئر کے؟ اور اس کے لیے آپ نے پہلے سے زیادہ تقریباً کتنے % زیادہ تیاری کر رکھی ہے، یا آپ تیاری کر رہے ہیں تاکہ آپ کا یہ ایگریگیٹ زیادہ سے زیادہ بن سکے؟ جی ایگزامس کی ابھی کوئی ڈیٹ شیٹ تو نہیں فی الحال آئی، لیکن اسٹیمیٹ جو ہے وہ 20 مئی تک ہی ہے. تو اس حوالے سے تیاری ہماری کافی بہتر ہو رہی ہے. ڈیلی کے ٹیسٹ وائز ہم تیاری کر رہے ہیں اور ٹیسٹ بھرپور دے رہے ہیں تاکہ ہماری تیاری بہتر سے بہتر ہو سکے. اچھا، یہ پڑھائی کی باتیں تو ہوتی رہیں گی، کیا آپ کو کھیل سے بھی کوئی دلچسپی؟ اگر دلچسپی ہے تو وہ کون سا کھیل ہے جو آپ کھیلتے ہیں، یا پھر ٹی وی پہ کھیل دیکھ کے آپ دل بہلا لیتے ہیں؟ جی کھیلوں میں صرف ایک ہی کھیل پسند ہے، وہ کرکٹ ہے، جو میں اکثر کبھی چھٹی ہو تو دوستوں کے ساتھ کھیل لیتا ہوں. اس کے علاوہ ٹی وی پہ بھی ورلڈ کپ یا PSL وغیرہ کے میچ ہی دیکھتا ہوں بس. واقعی آج کل وہ والدین کی طرف سے دباؤ ہوتا ہے، اساتذہ کی طرف سے دباؤ ہوتا ہے، 20 سے 25 کلو کا بستہ ہوتا ہے، اور بغل میں اتنے سارے نوٹس ہوتے ہیں، اور بچے ایک اکیڈمی سے دوسری اکیڈمی، کالج سے گھر، گھر سے اکیڈمی، ایک اکیڈمی سے دوسری اکیڈمی. صبح اذان کے وقت اٹھتے ہیں اور رات 11 بجے کے قریب، 12 بجے کے قریب جا کے یہ کتابوں سے کا سلسلہ منقطع ہوتا ہے، اور رات کے سوتے ہوئے بھی سب خواب بھی یہی آتے ہیں کہ صبح میں نے کون سے نوٹس لے کے وہاں سے تیاری کرنی ہے اور میں نے اس کا ٹیسٹ دینا ہے. تو کیا آپ کے ساتھ بھی یہی کچھ ہوتا ہے؟ یہ بڑا سا بستہ، یہ ایک اکیڈمی سے دوسری اکیڈمی، یہ رات اور دن اور ہر وقت والدین کی طرف سے اور اٹھنے بیٹھنے والوں کی طرف سے دباؤ ہوتا ہے کہ آپ نے پڑھنا ہے اور بس پڑھنا ہے؟ جی دباؤ تو کوئی خاص نہیں ہے، باقی پیرنٹس کہتے ہیں کہ آپ محنت کریں اور سیلف کانفیڈنس ہو آپ کے پاس تو آپ ضرور کامیاب ہو جائیں گے. باقی یہ ہے کہ ہمیں خود بھی فکر ہوتی ہے کہ ہم نے ٹیسٹ تیار کرنے ہیں، اور تیاری کے بغیر ٹیسٹ بھی نہیں دیے جا سکتے. تو بس پڑھتے ہیں، خود ہی پڑھتے ہیں، ان کی طرف سے کوئی اتنا خاص دباؤ نہیں. لیکن وہ یہ ضرور کہتے ہیں کہ بیٹا اپنی زندگی میں کامیاب ضرور ہو.
حقیقت ہے کہ آج آپ جس کو بھی دیکھیں یا وہ انجینئرنگ کی طرف دیکھتا ہے یا میڈیکل کے شعبے میں جانے کے لیے اس کی تڑپ جو ہے وہ دیدنی ہوتی ہے. ویسے بہت سے شعبے اور بھی ہیں. فیصلے تو اوپر خدا کر رہا ہوتا ہے کہ اس بچے نے کہاں جانا ہوتا ہے. بہرحال میں دعا گو ہوں ابراہم عاشر کے لیے کہ وہ میڈیکل کے طالب علم ہیں. پنجاب کالج جہانیہ کے ہونہار طلبہ میں ان کا شمار ہوتا ہے. تو ابراہم، آپ نے پنجاب کالج کے انتظامیہ کو کیسا پایا؟ یہ واحد کالج ہے جس کی اپنی عمارت ہے، واحد کالج ہے جہاں کلاس رومز میں اے سی لگے ہوئے ہیں. جب امتحانات ہوتے ہیں اس وقت بھی یہ اے سی چل رہے ہوتے ہیں. یہ باغات بھی ہیں، اور کچھ طلبہ بتاتے ہیں کہ ملک صاحب جب مالٹوں کا سیزن ہوتا ہے تو اس وقت بھی ہمیں مالٹوں میں سے حصہ کھلاتے ہیں. بیر کا موسم ہو تو بیر بھی نصیب ہوتے ہیں. آپ کو کیسے تجربات حاصل ہوئے وہاں جا کے؟ جی، پنجاب کالج جانے کا مشورہ میرے استاد عزیز صاحب نے دیا تھا. تو میں وہاں گیا، مجھے کافی اچھا لگا. انفراسٹرکچر کالج کی بلڈنگ کافی اچھی ہے. اس کے علاوہ انتظامیہ کا پراپر ٹیسٹ لینا، پھر اس کے بعد اس کا چیکنگ کرنی، پورٹل پہ اسے اپلوڈ کرنا آن لائن. پیرنٹس کو بھی وہ انفارم کرتے ہیں میسیج کے ذریعے. اس کے علاوہ وہ جو مالٹوں والا پوائنٹ ہے تو وہ ضرور ملک صاحب بریک کے وقت سب بچوں کو گراؤنڈ میں رکھ دیتے ہیں اور سب بچے وہاں سے اپنی ضرورت کے مطابق لے کے کھاتے ہیں. کیونکہ ایک اسٹوڈنٹ جو ہے وہ سونا ہوتا ہے لیکن کالج اسے کندن بنا دیتا ہے. تو یہی ہمارے کالج کا بھی سسٹم ہے کہ کافی بچے بورڈ کے پوزیشنز لے کر وہاں سے آج ڈاکٹر اور انجینئر ہیں. تو بہت بہت شکریہ ابراہم عاشر کا کہ انہوں نے انٹرویو کے لیے وقت نکالا. میری دلی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کے جو دلی جذبات ہیں وہ پورے فرمائے. ظاہر والدین کی بھی ایک خواہش ہوتی ہے، بچوں کی بھی خواہش ہوتی ہے، رشتہ دار اور اساتذہ کی بھی یہ خواہش ہوتی ہے. جب طلبہ کسی مقام پہ پہنچتے ہیں تو والدین کے سے زیادہ اساتذہ کو خوشی ہوتی ہے، کیونکہ والدین کی محنتیں اپنی جگہ پر روپیہ پیسہ مہیا کرتے ہیں، وقت دیتے ہیں، اور اس کے علاوہ بہت سی قربانیاں دیتے ہیں بچوں کے لیے. اور استاد وہ ہستی ہوتی ہے جو بچے کو گائیڈ لائن فراہم کرتی ہے، جو بچے کی رہنمائی کرتی ہے، جو بچے کے مختلف امور میں کانسیپٹس کلیئر کرواتی ہے، اس کو حوصلہ دیتی ہے، اور بہت سے ادھر ادھر سے مثالیں ان کے سامنے رکھتی ہے کہ دیکھو بیٹا، فلاں بچے نے محنت کی تو اس نے اتنے نمبر حاصل کر لیے، فلاں بچے نے فلاں اکیڈمی سے تیاری کی تو وہ ایم کیٹ کلیئر کر گیا، فلاں بچے نے یہ کام کیا تو اس کے اتنے نمبر آ گئے. تو خدا کرے ابراہم عاشر کے اساتذہ، اس کے والدین، اس کے احباب اور اس کے کلاس فیلوز سبھی سرخرو ہوں، اور اللہ تعالیٰ ابراہم کو اس کے مقصد میں کامیاب کرے. یہ مستقبل میں ڈاکٹر بن کے دکھی انسانیت کی خدمت کرنا چاہتے ہیں. جب پڑھ رہے ہوتے ہیں تو یہ عہد کرتے ہیں کہ ہم دکھی انسانیت کی خدمت کریں گے. ہم شہر کی بجائے دیہاتوں میں نکل کے ان لوگوں کا علاج کریں گے جن کے وسائل نہیں ہوتے. لیکن اکثر لوگ ایسے ہوتے ہیں جب پڑھ جاتے ہیں، جب کوئی مقام حاصل کر لیتے ہیں تو چھوٹے شہر ان کے لیے بہت اور بھی چھوٹے ہو جاتے ہیں، پھر وہ بڑے شہروں کا رخ کرتے ہیں. لیکن میں توقع رکھتا ہوں کہ ابراہم جب پڑھ جائیں گے، ڈاکٹر بن جائیں گے تو اپنے علاقہ اور وسیب کا ضرور خیال رکھیں گے. میں اسی کے ساتھ اپنی معروضات ختم کرتا ہوں. والسلام.